दो चीजें अपनी जिंदगी से निकाल देना, इज्जत और दौलत। इज्जत और दौलत, शोहरत, ये निकाल दो अपनी जमीन पर। कितनी सारी जिंदगी भी माफ करना पड़े तो क्या करना? सारी। के अजीम जलाली कुदरत वाले नाम में आप सबकी खिदमत में सलाम। आइए जिंदा आवाज को, मुख्तबर और कुदरत वाली आवाज को सुने और इसे दिल में जगह दें। अज़ीज़ों, मुबारक हैं वो जो इस कलाम को इज्जत देते हैं, मुबारक हैं वो जो इस कलाम की इज्जत करते हैं और कलाम को सुन कर और अफसोस उन जिंदगियों पर जो सुन कर सुन हो गई। तो इब्रानियों का मेरे साथ निकालिए, जो बहुत सारे लोगों के मुताबिक कंट्रोवर्शियल है, इसका राइटर कौन है। आइए दूसरे बाब की पहली आयत को आज फिर माजूर जी, मैंने कहा था कि आज आगे चलेंगे, पर क्या करूँ ये जाने के लिए इसमें कलाम इतना है, इसमें इतना कलाम है कि पढ़िए जी, आवाज बुलंद पहली आयत को पढ़ दीजिए, सिर्फ पहली आयत को पढ़िए। इसलिए जो बातें हमने सुनी उन पर और भी दिल लगाकर गौर करना चाहिए, ताकि बहकर उनसे दूर ना चले जाए। जी, अब ये बात याद रखिए कि कलाम क्या फरमा रहा है, और ये जो बातें हमने सुनी, ये किसी नबी की बात नहीं हो रही। मैंने ये बात कहीं पहले भी कह चुका हूं, ये किसी रसूल की बातें नहीं हो रही, ये किसी और की बातें नहीं हो रही, ये खालिसतन किसकी बातों की बात, इस तरफ इशारा है पौलुस रसूल का, यीशु मसीह की बातों की तरफ। क्योंकि जब हम आगे जाते हैं तो इस बात की हमें वजाहत मिलती है कि हाँ, ये हकीकतन उन्हीं बातों पर गौर करने को पौलुस रसूल कह रहे हैं जो यीशु मसीह ने कहीं इनसे बहकर, और बहना कैसी हालत है ये मैं आपको बता चुका हूं। जो बह रहा होता है वो बेचारा होता है, am I right? क्योंकि जो पानी में बह रहा होता है उसके पास कोई चारा नहीं होता, वो ना हाथ चला सकता है, ना पांव चला सकता है, ना अकल चला सकता है। क्योंकि अगर कोई स्विमर नहीं है और उसे पानी में फेंक दिया जाए तो वो कुछ नहीं कर सकता। वो कितना भी ज़हीन हो, वो कितना भी आकिल हो, वो कितना भी ताकतवर हो, वो अब उसका कोई चारा नहीं है, वो बह रहा है। इसी तरह याद रखिएगा, जो अबलीस के हाथ में आ जाता है, वो चाहे कितना ज़हीन हो, चाहे कितना अक्लमंद हो, उसकी सारी अच्छी बातों, उसकी सारी अच्छी खूबियों को अबलीस इस्तेमाल में लाता है। बात को गौर से सुनिएगा जवानों, जवान बेटे बेटियों, गौर से सुनो। आप ताकतवर हैं, आप अक्लमंद हैं, आप ज़हीन हैं, आप अच्छी पॉलिसी मेकर हैं, आप अच्छी साजिश कर सकते हैं, क्योंकि खुदा के लोग तो साजिश नहीं करते। मगर मैं ये कहता हूं कि अगर आप जितने भी ज़हीन हैं, आप कितने भी अक्ल हैं, अगर आप अबलीस के हाथ में हैं तो आपकी सारी खूबियों को कौन इस्तेमाल करेगा जी? अबलीस। अबलीस आपकी और मेरी खूबियों को इस्तेमाल करेगा। और अगर हम बहुत ही ज़हीन हैं, हलीम हैं, फुरोतन हैं, तो हमारी सारी, हम ताकतवर हैं, हम पढ़े लिखे हैं, तो हमारी सारी खूबियों को किसके लिए इस्तेमाल होना पड़ेगा? फिर खुदा के लिए।
پھر خدا، اگر ہم خدا کے، ہم بہ نہیں رہے، کہیں دور نہ چلے جائیں. دھیان سے سنیے جی، یہاں ہم جتنے بیٹھے ہیں کوئی بھی خوبیوں سے خالی نہیں ہے، اور اگر ابلیس ہماری خوبیوں کو استعمال کر رہا ہے تو یاد رکھنا پھر خدا مخالف ہو جاتا ہے اور ہماری ساری خوبیوں کو عزت نہیں ملتی. یہاں سے سننا، ہماری جتنی خوبیاں ہیں انہیں عزت نہیں ملتی. پھر وہ ساری خوبیاں، لیاقت، عقل، دانائی، جو کچھ ہمارے اندر ہے وہ سب یاد رکھیے گا ملامت کی نظر ہو جائے گی، شرمندگی کی نظر ہو جائے گی، اور یاد رکھنا کہ اینڈ رزلٹ اس کا یہ ہوگا کہ ابلیس ہمیں موت کے گھرانے پر لا کر کھڑا کر دے گا اور خود پیچھے سے بھاگ جائے گا اور کہے گا میرا تو یہی کام تھا، میں نے بس یہاں تک لا کے چھوڑنا تھا. جتنا میں نے تجھے استعمال کرنا تھا، جتنا میں تیرے اندر تھی خوبیاں، جتنی تیرے اندر لیاقت، جو کچھ تھا تیرے پاس، میں نے چاٹ لیا، میں نے کھا لیا، میں نے لے لیا، اب تو میرے کسی کام نہیں. گو ٹو ہیل، گو ٹو ہیل، میرے گھر چلے جا، جہاں میں نے جانا ہے وہاں چلا جا. عزیزو سنیے، خدا کا کلام میرے اور آپ کے لیے اتنی بڑی دانائی ہے، اتنی بڑی عقل ہے کہ اگر ہم اس کی عقل لے لیں، اس کی بات مان لیں، تو حقیقت میں عزت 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 پاتے چلے جائیں گے. جلال جلال جلال، اپنے طور پر نہیں. آج میں تھوڑا سا اس بات کی بھی طرف آنا چاہوں گا، یہ جو سیلف رسپیکٹ ہے. اب کلام فرماتا ہے جو باتیں ہم نے سنی، پولس رسول فرماتے ہیں جو باتیں ہم نے کیا کی جی؟ سنی. اب آئیے یسوع کی چند اور باتوں کی طرف جاتے ہیں جو ہم نے سنی. متی کی انجیل کو میرے ساتھ نکالیے، 5واں باب. 5ویں باب میں بہت خوبصورت تعلیم ملتی ہے ہمیں. 5ویں باب کی 48ویں آیت کو پڑھ دیجیے جی، ورس 48. آواز بلند. بس چاہیے کہ تم کامل ہو جیسا تمہارا آسمانی باپ کامل ہے. جی، 5ویں باب کی پہلی آیت کہتی ہے بس عزیز فرزندوں کی، پیارے فرزند، عزیز، ویری ڈیئر ٹو گاڈ، ویری ڈیئر ٹو گاڈ. عزیز فرزندوں کی ماں طرح کس کی مانند بنو جی؟ خدا کی مانند. 5ویں باب کی 48ویں آیت، بس چاہیے کہ تم کامل ہو. کیا ہو جی؟ غور سے سننا ہے سب نے. کامل ہو جیسا تمہارا آسمانی باپ. بس چاہیے کہ تم کیسے کامل ہو؟ آسمانی باپ کی طرح کامل ہو. یہ جملہ سنتے ہی ہمارے اندر ایک عجیب سی ہلچل مچ جاتی ہے. باپ کی طرح کامل، ریئلی امپاسبل، یہ ممکن نہیں ہے. ایسا ہو نہیں سکتا کہ ہم خدا کی مانند کامل ہوں. پر یسوع کیا کہہ رہا ہے؟ جو باپ میں سے نکلا ہے اور زمین پر آیا، اس دنیا میں آیا، خدا کا بیٹا جو کامل ہے. دیکھیے جی، بات سنیے. اگر کوئی یہ کامل کہہ رہا ہے تو میں مانوں گا. اگر تو کوئی کامل کہہ رہا ہے تو پھر تو میں مانوں گا. اگر کوئی ایسا شخص جو خود کامل نہیں، جو غیر کامل ہے، جو خود کامل نہیں، تو پھر میں نہیں مانوں گا. حقیقت یہ ہے کہ کامل نے تعلیم دی. دھیان سے سنیے جی،
کامل نے تعلیم دی کہ کیا ہو جاؤ کامل. ہم نے اس کو تھوڑا سا چینج کر دیا, ٹھیک ہے نا, ہم نے اس کو تھوڑا سا پلٹ دیا, ہم نے تھوڑا سا اس کو روٹیٹ کر دیا, روٹیشن کر دی اس کی, اور روٹیٹ کر کے ہم نے اس میں مینیپولیشن کر دی, اس میں ایڈیٹنگ کر دی, ایڈیشن کر دیا, اور ساتھ میں یہ جملہ استعمال کر دیا کہ کوئی شخص کامل نہیں ہو سکتا. اور انہوں نے تعلیم کو بدل دیا اور اس کو کہا کہ کوئی شخص کامل ہو نہیں سکتا سوائے خدا کے. ٹھیک ہے جی. اب پرابلم یہ ہے کیوں نہیں ہو سکتا اور کیوں نہیں ہوا, حالانکہ ہو کر گئے اس دنیا سے. پالوس رسول کو اعلان کرتا کہتا میں اس بات کی طرف میرا کوئی میں اس بات پر خوش نہیں ہوں کہ کامل ہو گیا ہوں, ہوتا جا رہا ہوں, بلکہ اس طرف دوڑا جاتا ہوں, اس نشان کی طرف دوڑا جاتا ہوں, دوڑا ہی جا رہا ہوں. اپنی زندگی میں کامل شخص ہے, کامل شخص اس دنیا سے گئے ہیں. اب جس کا یہ سٹیٹمنٹ ہو, جس رسول کا یہ سٹیٹمنٹ ہو کہ وہ گناہ کر ہی نہیں سکتا, تو وہ خود کیسا ہوگا. اب دھیان سے سننا ہے, آج ایک خاص بات کی طرف میرا اشارہ ہے. ہم نے پڑھا یسوع مسیح نے کہا کہ کس کی مانند کامل ہو جی, جیسا تمہارا آسمانی, بولیے جی ساتھ ساتھ, جیسا تمہارا آسمانی باپ. اب ایک پیج لیتے ہیں, ایک پیج لیتے ہیں, اس میں سینٹر میں لائن مار کے ایک طرف لکھتے ہیں باپ, آسمانی باپ, ہمارا باپ نہیں, آسمانی باپ, اور ایک طرف اپنا نام لکھتے ہیں. ٹھیک ہے. اور باپ کی چند چیزوں میں سے اس لائن میں لکھتے ہیں, اور پھر سامنے اپنے, جہاں ہم نے اپنا نام لکھا ہے, باپ, اور اس کی خوبیوں میں سے خوبیاں لیتے ہیں محبت. کون سی جی؟ پھر اس کے نیچے لکھتے ہیں معافی, پاکیزگی, راست بازی, حلیمی, فروتنی, عزت جو اس نے چھوڑی, جس غیور خدا نے, اس غیور خدا نے, بیٹا ہی صرف کم نہیں ہوا, بیٹے نے الوہیت نہیں چھوڑی. یاد رکھنا اے شخص, اے بنی آدم, تیرے لیے اور میرے لیے خدا بھی نفرت سے محبت میں آ گیا. معافی کا عالم دیکھیے, جو ساری زندگی غیور رہا, کس قدر اس نے معافی کو, کس قدر اس نے مجھے اور آپ کو معاف کیا, کس طرح اس نے مجھے اور آپ کو معاف کیا. جو غیور ہے, جو قہر سے بڑا ہے, اور معافی اس جیسی معافی سالہ سال. اب ان باتوں کو ذرا غور سے سنتے اور سمجھتے ہیں, غور سے سنتے اور سمجھتے ہیں, اور آگے بڑھتے ہیں, اور ذرا ہوش میں آتے ہیں, ہوش میں آتے ہیں کہ ہم کیوں بھٹک گئے, ہم کیوں آگے نہیں بڑھ سکے, ہم کیوں کامل نہیں ہو سکے, اور ہم کیوں خدمت کے معیار تک نہیں پہنچ سکے, ہم کیوں خدمت تک نہیں پہنچ سکے. حالانکہ سب خدمت کے لیے, سب یہ جتنے یہاں بیٹھے ہیں, سب کے لیے خون بہا, سب کے لیے خون بہا, اور سب قیمت سے, سب قیمت سے. اور کیا لکھا ہمارے لیے, بس اپنے بدلوں سے خدا کا جلال ظاہر کرو. سب
नॉट अ सिंगल। कामिल खुदा की मानिद हम बन क्यों नहीं सके? मैंने कहा ना कि हम जरा लिखें खुदा की मोहब्बत और हमारी मोहब्बत में फर्क क्या है, कमी क्या है। खुदा कहां कहां नीचे झुकता गया, बेटा कहां कहां नीचे झुकता गया, और हम कहां कहां झुक रहे हैं मोहब्बत में। मोहब्बत में और मोहब्बत बचाने का पहला रास्ता है। मोहब्बत बचाने का पहला रास्ता है। ये दोनों साइडों से सोचना चाहिए। जब यीशु मसीह मोहब्बत लेकर आए तो कलीसिया ने भी मोहब्बत को क्या किया जी? कबूल किया। मोहब्बत को कबूल किया कलीसिया ने। अब इस बात पर जरा गौर करते हुए कि फिर उसने किस तरह से इज्जत को, अपनी इज्जत की परवाह, यीशु मसीह ने अपनी इज्जत की परवाह नहीं की। हम करते हैं ना आज अपनी इज्जत की परवाह, बड़ी अपनी इज्जत की परवाह करते हैं, बड़ी इज्जत चाहते हैं। यही सबसे बड़ी कंफ्यूजन रह गई, यही सबसे बड़ी गलतफहमी रह गई। इज्जत का ताज हमारे सर पर क्यों नहीं बनाया गया? मैं आपको आज कहने लगा हूं, इसको उठा के बाहर फेंक दो, मट्टी में मिलने दो। आज आपको सिखाते हैं एक बात, मैं भी सीखूंगा, आप भी सीखते हैं। बड़ी खूबसूरत बात पतरस ने कही। निकालें जरा इस हवाले को 18वें बाब में, मत्ती ही में 18वां बाब। पतरस ने तो ये कहा ना कि अगर मेरा भाई कितनी बार मेरा गुनाह करेगी? 7 बार। तो यीशु मसीह ने फरमाया 7 बार तक। पूछ रहा है कितनी बार तक माफ करूं, क्या 7 बार तक? यीशु ने उससे कहा मैं तुझसे ये नहीं कहता कि 7 बार, बल्कि कितनी बार? मैं जुम्मे वाले दिन गोलीबार में था और इस बात को सोच रहा था कि यीशु ने 70 बार क्यों कहा। मैं काफी देर सोचता रहा और रूह ने मेरे दिल में एक बात डाली। आपका क्या ख्याल है, यीशु ने 70 बार क्यों कहा? मैं इस बात पर खुदावंद का शुक्रगुजार हुआ कि खुदावंद ये इस बात के लिए मैं तेरा शुक्र करता हूँ कि तूने ये एक बात मेरे अंदर मुकाशफा के तौर पर खोली। आपका क्या ख्याल है वैसे 70 बार क्यों कहा? नहीं 70 बार क्यों? ज़बूर 90 निकालिए, ज़बूर 90 निकालिए। यीशु 50 बार कह देता, 40 बार कह देता, 30 बार कह देता, 70 बार ही क्यों कहा? ज़बूर 90 उसकी 10वीं आयत को निकालिएगा। जी बस यहां एक खास बात बताई गई है। आदमी की उम्र की मियाद कितनी बताई है जी? कितनी बताई? मैं इस बात पर सोच रहा था, मैंने कहा खुदावंद तुमने 70 बार क्यों कहा? तो यकीन कीजिए अगले ही लम्हे रूह ने मेरे ज़हन में ये बात डाली कि आदमी की उम्र की मियाद ए पतरस 70 वर्ष है। कितने वर्ष है? आगे 10 साल जो वो एक्सटेंशन है, ग्रेस टाइम मिला हुआ है उसको कुव्वत के सबब से। अब एक बात याद रखिएगा, कोई नहायत ही कम ज़र्फ इंसान होगा, नहायत ही कोई अबलीस के हाथों इतना, जिसकी अकल भी अबलीस ने बंद कर दी, जिसका ज़हन दिल भी अबलीस ने बंद कर दिया, वो ही इतने बूढ़े और बुजुर्ग आदमी को जो 80 साल का हो गया सताएगा। वरना होश वाला और कम से कम जो थोड़ा बहुत ही खुदा से डरता है वो भी 70 साल के बंदे को तंग। एनीवे, अब कलाम कह रहा है कि उम्र की मियाद कितनी है जी? रूहानी
तुझे सारी जिंदगी, कितनी सारी जिंदगी भी माफ करना पड़े तो करता रहना। क्या करना? सारी जिंदगी। किसी के ज़हन में ये ख्याल ना आए, क्योंकि लोग बड़े तेज, इब्लीस बड़ी उल्टी उल्टी आके भी डालता है, और वो पता है क्या डालता है? ला वो क्या मेरे को माफी मंगन आया जरा मैं माफ करने जाऊँ, वो माफ कर मंगन आएगा पास्टर साहब, मैं फौरन माफ कर देंगा, मैं फौरन माफ कर दूंगी क्योंकि माफी नहीं मंगन आया मेरे को। पर अपने दिल में उसे हमने क्या किया? माफ। वो जब हमसे बात करेगा, वो जब हमसे प्यार मोहब्बत की बात करेगा, तो हम 2 कदम आगे बढ़कर उसको गले से लगा देंगे और अपनी पुरानी रंजिश, अपनी पुरानी बेइज्जती क्या करेंगे जी? भूल जाएंगे। एक बात याद रखिएगा, मैं दूसरी तालीम भी देना चाहता हूँ, पैरेलल लेकर चलो। वहीं पर 18वें बाब में लिखा है, अफसोस उस शख्स पर। कलाम कहता है ठोकरों का लगना जरूर है। ध्यान से सुनिएगा जी रूहानियों, ये आप फूलों की सेज पर नहीं बैठे हुए कि दरियों पर बैठे हुए, आप एसी में बैठे हुए, आप सुनो कलाम क्या कह रहा है। कलाम कह रहा है कि ठोकरों का लगना, आपको ठोकरें लगेगी, पर कलाम ये भी कह रहा है अफसोस उस शख्स पर, अफसोस उस पादरी पर, अफसोस उस एल्डर पर, अफसोस उस डीकन पर, अफसोस उस हर मसीही पर, अफसोस उस पर जिसके सबब से ठोकर लगे। कलाम ये भी कहता है, कलाम कहता है ओ भाई बहुत सारे लोग रूहानी नाबल्द हैं, रूहानी तौर पर अभी बालिग नहीं है, मजबूत नहीं है, आप पहले उनको ठोकरें मार मार कर गिराना चाहते हो बातों से या अपनी रूहानियत से या किसी भी तरह से आप उनको गिराना चाहते हो। अजीज बहन और भाई याद रखिएगा, दौलत बहुत बड़ी आजमाइश है ना। और एक बात बताना चाहता हूं, मैंने बहुत सारे लोगों को इसीलिए बहुत सारे लोगों को इसलिए कभी नहीं पूछा और नाम पर नाला हुआ और नाम पर बरसा हूं कि तूने ये क्यों नहीं मुझे दिया, तूने मेरा ये क्यों नहीं दिया। मुझे मालूम है इनके ऊपर जरा सी उम्र तो ये मेरे लिए अफसोस और शर्म की बात होगी कि यार मैं कहां पर आजमाऊं उन लोगों को। इतनी जरूरत भी पैदा करें हम इतना इखलाक भी पैदा करें कि अगर हमने खुदावंद के लिए बांटा है तो उसे ये समझकर बांटे कि हमने किसको कर्ज दिया है जी? खुदा को कर्ज दिया है। ये भी एक बहुत बड़ी ठोकर है। हर माल पानी पे लड़ने वाले लोग हैं, हम जायदादों पे लड़ने वाले लोग हैं, हम पैसे पे लड़ने वाले लोग हैं। कलाम कहता है अफसोस उस पर जिसके सबब से ठोकर लगे। हम लेन देन में एक दूसरे के साथ लड़ते हैं। ठोकरों का लगना जरूर है, पर ये ख्याल करें कि हमारी वजह से ना लगे। और आगे क्या लिखा है जानते हैं ना, जिसकी वजह से ठोकर लगे। कलाम क्या कहता है जी? उसे क्या कहता है जी? जिसकी वजह से ठोकर लगे, बड़ी चक्की का पाट उसके गले में डालकर कहां फेंक दो? गहरे समंदर में। सिर्फ समंदर नहीं, गहरे समंदर में। याद रखिएगा समंदर की एक खूबी है कि वो अपने अंदर मुर्दे खुदा भी चाहता है ये बाहर ना आए, अंदर ही रह जाए। ठीक है, मुर्दे नहीं रखता समंदर, पर खुदा कहता है ये समंदर में ही रहे, बाहर निकल ना सके। ऐसी नफरत है खुदा को जिनके सबब से ठोकर लगती है। ये खुदा कह रहे, हम नहीं कह रहे, हमारे लिए ये कानून नहीं है। हम ना किसी को कहते रहे ओ खुदा ने कहा हम गहरे समंदर से सट दे, खुदा ने कहा हम गहरे समंदर से सट दे, तो बंदा तो वो जड़ा के सटे। हम इस बात पर खुश ना होते रहे कि खुदा ने कहा जी, ये खुदा ने बात की है, खुदा ने कहा है कि मेरा दिल ये चाहता है। पर खुदा ने आपका दिल कैसा बनाया है? कैसा बनाया है बोलो? 60 के 70 बार। पर तूने अपनी सारी जिंदगी क्या करना है? माफ करना है, बदला इसका मैं ले लूंगा, तू टेंशन ना ले।
یہ جو نیچے پالیسیاں میں بناتا ہے نا یا بناتی ہے نا، تو اس کی ٹینشن نہ لے، تو اپنی عزت کی پرواہ نہ کر، تو اپنی بے عزتی کی پرواہ نہ کر، یہ میرا کام ہے۔ ہم کہتے ہیں نا رول گئی رول گئی رول گئی رول گئی، زمین میں رول گئی، مٹی میں رول گئی، اور ساڈی خاک چ ملا دیتی عزت ہے کہڑی سی جڑی ملانی سی؟ کون سی عزت تھی؟ اس کو عزت کہتے ہو جس میں خدا شامل نہیں ہے؟ اس کو عزت کہتے ہو جس میں خدا راضی نہیں ہے؟ اسے عزت کہتے ہو؟ وہ عزت نہیں ہے، معذرت کے ساتھ جی، جس میں روحانیت شامل نہیں، جس میں پرہیزگاری شامل نہیں، وہ عزت نہیں ہے۔ جس میں خدا شامل نہیں، جس میں محبت شامل نہیں، وہ عزت نہیں ہے۔ دھیان سے سنتے جائیے۔ اب آتے ہیں بات خدا نے مجھے بتائی تو میں خداوند کا شکر ہو، خداوند کا شکر ہو کہ ہمیں ساری ہی زندگی کیا کرنا؟ معاف کرنے کے قابل بنانا۔ ہمیں کیا کرنا جی؟ ساری زندگی معاف کرنے کے قابل بنانا، تاکہ ہم معاف کر سکیں، تاکہ ہم معاف کر سکیں۔ اور جو آزمائشوں کا سبب بنا رہتا ہے نا، جو ٹھوکروں کا باعث بنا رہتا ہے، وہ بھی اپنی زندگی پر ذرا غور کرے کہ ہم کیوں ایسا کرتے ہیں، ہم کیوں دنیا کی دولت پر، اور دو چیزیں اپنی زندگی سے نکال دینا تھی، دو چیزیں اپنی زندگی سے نکال دینا، عزت اور دولت، عزت اور دولت، شہرت، یہ نکال دو اپنی زندگی سے، زمین پر جمع نہ کرنا۔ ہم کہتے ہیں نا مٹی میں مل گئی، آج ذرا دیکھتے ہیں کہ یہ کہاں مل رہی ہے۔ مٹی کی انجیل 5 باب لکھا ہے، ہم کہتے ہیں مٹی میں مل گئی، خاک میں مل گئی، اور ایسا ہو گیا ویسا ہو گیا۔ بس سنو، دھیان سے سنو، عزت داروں، عزت لینے والوں، دنیا سے کلام کیا فرما رہا ہے؟ کلام کہہ رہا ہے 5ویں باب میں آ گئے ہم، اور 11ویں آیت سے پڑھنے لگا ہوں، دھیان سے سننا۔ جب میرے سبب سے لوگ تم کو لام تان کریں گے اور ستائیں گے اور ہر طرح کی بری باتیں تمہاری نسبت ناحق، یہ حق تو نہیں ہے کہ مجھے یہ بات کی جائے، یہ حق نہیں ہے، میں ایسا نہیں ہوں، پر ایسا کہہ دیا گیا ہے، پٹی چ مل گئی، میں ایسی نہیں ہوں، مجھے ایسا کہہ دیا گیا ہے۔ تو یسوع ایسا تھا جسے کہا گیا کہ تو ابلیس کی مدد سے چوکی چڑھتا ہے۔ یسوع کسی بابے کو جانتا تھا، پیر فقیر کو جانتا تھا، کیا کچھ نہیں کہا گیا۔ مقدسہ مریم کو بہت سارے الزام سہنے پڑے یسوع کی پیدائش پر، یہ کس کا بیٹا ہے؟ بہت سارے الزامات ہمیں مل سکتے ہیں، ناحق مل سکتے ہیں۔ دیکھیں کہ جو ٹھوکر کا باعث بنتا ہے، میں نے اس کے لیے آگاہ کر دیا۔ کلام کیا کہتا ہے؟ جو ٹھوکروں کا باعث بنتا ہے، ادھر لگا ادھر لگا، ادھر بجھائی تے ادھر لگا دیتی، آج کا دن اینے گزر گیا، نہ لگائی تے نہ بجھائی، آج کا دن تو نقصان ہو گیا۔ اچھا رات ہونا 8 بجے رات دے، چلو میں گھنٹہ ہے میں بجھا لگا کے آ جاؤں گا، صبح ہوا ہوا پامپڑ بچے گا، مزہ نہیں آیا۔ لگائی بجھائی والے بہت سارے لوگ ہیں ٹھوکروں کا باعث، ان کے لیے میں نے بتا دیا کہ کلام کیا کہتا ہے۔ کلام ان سے خوش ہے، خدا ان سے خوش۔ گھروں میں دیکھنا مصیبتیں، پریشانیاں، دکھ نہیں جائیں گے۔ جس چیز سے لڑو گے وہ تمہارے ہی سامنے آئے گی۔ عزت سے لڑو گے نہیں ملے گی، دولت سے لڑو گے نہیں ملے گی، جس کے لیے لڑو گے وہ نہیں ملے گی، اور جس کے لیے معاف کرو گے وہ تمہارے پیچھے آئے گی۔ جس کے لیے لڑو گے وہ اس کے لیے بے عزت ہوگے، جس کے لیے لڑو گے اس کے لیے خاک میں ملے گی عزت۔ ان کو کلام نے بتا دیا۔ ہم آگے چلتے ہیں، اب ہم ان کے لیے بات کرتے ہیں، اب ہم ان کے لیے بات کرتے ہیں جو کس کی مانند؟ آسمانی باپ کی مانند۔ بس چاہیے کہ تم کیا ہو؟
बोलो, जैसा तुम्हारा आसमानी। अब मैं उनके लिए कलाम करना चाहता हूं जो बाप की मानद कामिल होना चाहते हैं। इट्स हार्ड, ये सख्त है, ये बड़ा मुश्किल है, पर याद रखो जो जितना काम मुश्किल होता है वो उतना ही बाबरकत होता है। आमीन। जो जितना मुश्किल होता है वो उतना ही बाबरकत होता है। ध्यान से सुनना, दुख कौन सा मजे का होता है? हाँ जी, दुख केड़ा मजे का होता है? जेड़ा सज्जना ने दिता। पड़ोसियों का इतना नहीं मजा आता है, पड़ोसियों का इतना मजा नहीं आता, मोहल्लेदारों का भी मजा नहीं आता। वो जिसे छुरी बची हुई है, लाल लाल नजर आ रहा होता है, पक गया होता है, उसका दर्द ज्यादा होता है। तो यही तो फिर म्यूजिक सैड सॉन्ग सुनते रहते हैं, फिर सैड म्यूजिक सुनते रहते हैं, फिर सैड ही बने रहते हैं, अजीब से बने रहते हैं। हाँ, पर याद रखो मेरे यीशु पर जो छुरियां चल गई हैं, उसने वो पोर्ट्रेट बना के नहीं लगाए थे, पोर्ट्रेट बना के डीपीओ पे लगाए हुए थे अपनी अपनी, ऐ मेरे नाल हो गया है, मैं मेरे साथ बेवफाई हो गई है, और नीचे अजीब अजीब शेर लिखे होते हैं, काम सज्जना का ला गया तो फलाना तो फलाना। क्यों जी? वही तो मजे का होता है ना, जो घर से मिले, जो अपनों से मिले। और याद रखना वही आपके लिए बाइट से बरकत, क्योंकि सुनो तुम्हारे लिए सबसे जरूरी है, तुम्हारे लिए सबसे, मेरे लिए और आपके लिए सबसे जरूरी है कि सबसे पहले हमारा घराना क्या हो जी? घराने से खिदमत कहां से शुरू होती है? तो पादरी आगे काम करो, चलते हैं आगे, वक्त पता नहीं कितना लगे। अजीज बहनों और भाइयों, जरा गौर से सुनिए, इन दो चीजों को साइड पर फेंक दीजिए, इज्जत को और क्या क्या लालच दिया गया यीशु को। हाँ, सबसे पहले उसने बपतिस्मा लिया, ध्यान से सुनिए, सबसे पहले क्या लिया, फिर उस पर क्या नाज़िल हुआ, and now he is ready to preach. Am I right? जैसे आज हो रहा है, पहले तौबा की, फिर बपतिस्मा लिया, फिर रूह कुदस बन गया, हालेलुया, हो गया, खिदमत में लायक हो गया। ओ नहीं भाई, अभी तू खिदमत के लायक नहीं हुआ, अभी तू खिदमत के लायक नहीं हुआ। क्या समझ बैठा है? अरे अभी तो तू हकीकत में खुदा की नजर में मकबूल हुआ है कि तेरी रूहानी आंखें खोली जाएं। और हम क्या करते हैं? क्या लिखा है चौथी आयत में, पहले चौथे बाब की पहली आयत में, और रूह से कहां ले गया? क्यों भाई? इत्थे दे पादरी नु लै जांदा रूह खिदमत दे विच, ते अगे ही जाके आजमाया जाता है, आगे जाके आजमाया जाता, पता तो नहीं होता, सीखा जो नहीं, रूह कुदस उसके कदमों में बैठा जो नहीं। फिर यीशु को रूह कहां ले गया? वहां क्या सोफा लगा हुआ था, बहुत आलीशान घर बना हुआ था, यहां रूह हमें ले जाता है गोरे की गोद में, या किसी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन के पास इनका बड़ा झंडा है, हम इनके पास चलते हैं, इनका बड़ा नाम है, हम इनके पास चलते हैं। और नहीं, रूह तुझे जंगल में ले जाना चाहता है, और रूह तुझे समझाना चाहता है कि जो खिदमत है इसमें भूख भी है, रोटी के पीछे ना लग जाए, इसमें आजमाइश भी है। जब भूख आती है ना, तो ध्यान से सुनिए, कितने सुसाइड्स हुए हैं पाकिस्तान में? बोले, भूख की वजह से कितने सुसाइड्स हुए? भूख का मारा, भूख लगी हुई है, और हैकल के कमरे पर चला गया, और अबलीस ने कहा, भूखा मर रही है, तू बड़ा खुदकुशी कर
تو ہماری بھی روحانی خودکشی ہو جاتی ہے جی. روح قدس مل گیا نا, خدمت میں لائق ہو گیا تو یس روح قدس مل گیا, ہاللیلویا. اب بغیر زبانوں میں دعا کر سکتے ہیں. Now we are ready to preach. No? Now you are ready to learn more. کیونکہ روح قدس نازل ہوا ہے, تجھے کیا کرنا ہے؟ سکھا رہا ہے. اب تجھے کیا کرے گا؟ سکھائے گا. کیا سکھائے گا؟ اب تجھے تحمل سکھائے گا, اب تجھے پرہیزگاری سکھائے گا, اب تجھے معاف کرنا سکھائے گا. Now the Holy Spirit will teach you. تو نے تو کرنا ہے. روح قدس پہلیا میں تو ابلیس پر بھی غالب آ گیا, پر تو جانتا نہیں ہے ابلیس, تو جانتا نہیں ابلیس کتنا مکار ہے, کہاں کہاں تجھے رگڑ سکتا ہے. جب تک تو مرے گا نہیں تب تک تو خدمت. کتنے ہرڈلز آتے ہیں, کتنی پریشانیاں آتی ہیں, کتنی مشکلات آتی ہیں, پر چونکہ مر کے نہیں کیا ہوتا نا, حلیم بن کے نہیں کیا ہوتا, بیچ کا دانا جب تک مر. ہاں یہاں عزت, اسی لیے میں کہہ رہا ہوں عزت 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 مٹی میں ملنے دو, مٹی میں ملنے دو, مٹی میں ملنے دو, ہونے دو بدنامیاں, کوئی بات نہیں. یہ مت سمجھنا, یہ آپ اور میں سمجھ رہے ہوں گے کہ مٹی میں مل رہی ہے. اسی حوالے کو جو پڑھ رہے تھے آگے چلتے ہیں, اور سنو. جب میرے سبب سے لوگ تم کو لعن طعن کریں گے اور ستائیں گے اور ہر طرح کی بری باتیں تمہاری نسبت ناحق کہیں تو تم کیا ہونا جی؟ خوشی کرنا نہایت, کیونکہ آسمان پر تمہارا اجر بڑا ہے. اس لیے کہ لوگوں نے ان نبیوں کو بھی جو تم سے پہلے تھے اسی طرح ستایا, اسی طرح ستایا. تمہاری اور میری عزت مٹی میں نہیں مل رہی, تمہاری اور میری عزت مٹی میں نہیں مل رہی, تمہاری اور میری عزت آسمان پر جا رہی ہے اور اس تاج میں لگ رہی ہے, اس تاج میں لگ رہی ہے جہاں تمہارے لیے تاج تیار ہے اور اس کے موتی بن رہے ہیں. تمہیں تھپڑ نہیں لگ رہے, یاد رکھنا تمہیں تھپڑ نہیں لگ رہے, بلکہ آسمان پر فرشتے نبی یسوع تمہارے لیے تالیاں بجا رہے ہیں. انہیں کبھی مت سمجھنا کہ یہ تمہاری بےعزتی ہو رہی ہے اور مٹی میں مل رہے ہو. نہیں, تمہاری عزت آسمان پر جا رہی ہے جہاں سے اچھی چیزیں آتی ہیں, جہاں سے اچھی چیزیں تم کھولتے ہو. ارے بھائی تم کھولتے ہو, تم اچھی چیزیں اسی طرح کھولتے ہو اور اپنی اچھی چیزیں اسی طرح بند کر لیتے ہیں. دھیان سے سننا. اسی طرح ہم بے وقوفی میں اپنی اچھی چیزیں, اور وہ اچھی چیزیں کیا ہیں جی؟ روح کی نعمتیں. جیسے جیسے تو برداشت کر رہا ہے, اب یاد رکھ تو ریڈی ہے. Now you are fit for preaching. آمین. اب تو ریڈی ہے, جا. اور اب تو کیا کرے گا؟ اب تو جہاں پر جائے گا تجھے اگر وہاں پر خدمت میں بدنامی سننی پڑے, وہاں تجھے گالیاں سننی پڑے, وہاں تجھے کچھ بھی سننا پڑے, تو کیا کر کے آئے گا؟ ٹائی اپنی نہیں چاڑ کے آئے گا. چلو پرائے پر لوگ نے, اور ہم ان کو ٹکے ٹکے کا کر کے آ جاتے ہیں. اتنا قیمتی لہو ہے, ٹکے دے لوگ مرناستی پیدا ہوئے, ہم دفعہ مار لینا, ایسے بھی لفظ بولے جاتے ہیں. تو ہی مرناستی پیدا ہوئے, تو پیدا پیدا ہوا تو جو ایڈی ٹائی لا کے گیا, تو جو کوٹ پا کے گیا, تو کار دے وچ بھی گیا, تو اچھی جی موٹر سائیکل ہے, تو کدے لے گیا. اگر وہ مرنے کے لیے پیدا ہوا تھا تو تو نے کہا تھا میں زندگیاں بچاؤں گا, تو نے کہا تھا میں زندگیاں بچاؤں گا, بچا لی تو نے زندگیاں. میری عزیز بہنوں اور بھائیوں, دھیان سے سننا. ہم اپنی برکتیں اسی طرح بند کرتے ہیں. کس طرح بند کرتے ہیں؟ کلام کے بارے میں سخت ہو جاتے ہیں, کلام کی طرف سے سخت ہو جاتے ہیں. نہیں, یہ کلام نہیں سننا ہم نے, یہ پادری نے اپنے مطلب کا سنایا ہے, یہ فلانے, یہ میرے پر نہیں لگتا. آؤ مرو, وہ والا مرو نہیں کرنا, جاؤ مرو. آؤ اور خدا کے حضور مرو, خدا کے لیے مرو.
मैनू सतांदे बेसबब तेरे ने सच्चे हुक्म सब, पर मैं हमेशा रखिया तेरे ही फरमान गाते हैं। अजीज और भाइयों, ध्यान से सुनिए, कलाम मुझे और आपको कुछ और सिखाता है। कलाम मुझे और आपको कामिल होना बताता है। आओ आज हम कामिल होने की प्रैक्टिस करते हैं। आओ आज हम कामिल बनने की प्रैक्टिस करते हैं। और जिंदगी में से 2 धोखे निकल गए ना, सुनना ध्यान से। दौलत हासिल करने वालों को बताना, रोटी जमा करने वालों को बताना, 2 धोखे जिंदगी से निकल गए, इज्जत और दौलत। तो याद रखना, फिर ये तुम्हारे पीछे आएंगे। आए थे ना आसमान से, पतरस के लिए नहीं आए, जिसने कहा कि मैं उस नाम की खातिर बेइज्जत होने के लायक तो नहीं आए। जब मुर्दे जिंदा करता था तो इज्जत आसमान से आती थी, जब हाथ बढ़ाता था रोग रूल को तो पाते थे, वो इज्जत वही का है जो तू समझता था मिट्टी में मिल गई, नहीं वो खाक में मिल गई, वो आसमान पर उड़ गई है और आसमान से तेरे लिए जलाल बनकर नाज़िल हो रही है। आमीन। तुझे नट खोलना नहीं आ रहा, तुझे नट खोलना नहीं आ रहा। कौन सा नट? ये आपने बताना है। किसे भी अकलदान नहीं, इसकी अकलदान। तुझे नट खोलना नहीं आ रहा, बोलो शर्मान क्यों? किसी की अकल का नहीं खोलना, सारे बोलो किसी अकल का। हाँ, हमें अपनी अकल का नट खोलना नहीं आ रहा। हम अपनी अकल का नट खोल लेंगे तो सीधा कलाम अंदर जाएगा और दिल में जाकर बैठ जाएगा। मैं हरगिज उनको प्रमोट नहीं कर रहा जो ठोकरे मार रहे हैं, जो दुख दे रहे हैं, नो। और उनका बदला, यीशु ने क्या कहा था? बदला शरीर का मुकाबला, शरीर का मुकाबला, हाँ ਉਹਦਾ मुकाबला इंज ना करी, ਉਹਦਾ मुकाबला इंज करी ਕਿਸੇ ਚ ਆ ਜਾਏ ਫਿਰ ਕੱਢ ਦੇ, ਫਿਰ ਕਿਸੇ ਚ ਕੱਢਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਣੀ ਕਸੂਰ ਕੱਢ ਲੈ। ठीक है, आओ मुझे और आपको, इसका ये पहला एपिसोड है। नेक्स्ट एपिसोड अभी चल रहा है, ये मैसेज अभी चलेगा। मैंने कहा था पिछले संडे कि नहीं, मैं अगली आयत पर जाऊंगा, और अभी तो यही कितना कलाम। सो आओ, इज्जत को और दौलत को अपनी जिंदगी से निकाल कर फेंको, खुद फेंको। इस खुद फेंकना अच्छा होता है जी। सुने ध्यान से, ये बड़ी जरूरी बात, काम की बात है, जरा सुन लेना। खुद फेंक देना अच्छा होता है, बजाय ये कि खुदा पता क्या देख रहा है। खुदा कहता है यार इतना अच्छा बच्चा है, इतनी अच्छी बच्ची है, कितनी अच्छी रूह है, पर इसके अंदर ये चीज ना ठीक नहीं लग रही, तो खुद ही निकाल के फेंक ले, अच्छा है, वरना खुदा के हम तैनात कर देगा, चलो अंदर थले लग जाए, तो खुद ही हम सही हो जाए तो फिर ज्यादा अच्छा है, इससे पहले के ऊपर हमारे को। और उनके लिए भी ये कलाम है कि अफसोस उन पर जिनके वसीला से ठोकर लगे। कलाम उनको भी बहुत बड़ी सजा देता है। सो आइए अजीजों, अपने स्वरों को झुकाएं, बातों करें।